जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। इस वक्त हम खेड़ा माइन की तरफ रवा दवा थे कि हमारी गाड़ी जो है वो ख़राब हो गई और ये एक जगह है रत्तो चै जो सादन शाह में, तो वहाँ पे हम रुके हैं और आई होप कि गाड़ी भी हमारी ठीक हो जाएगी। तो हमने एक एक्टिविटी जनरेट की है, तो हम उस पर जो है वो एक ग्रुप डिस्कशन करेंगे। आई होप कि आपको पसंद आएगी। सवाल ये है कि आज के ज़माने में जो है बच्चों में या नई नस्ल में जो है बहुत ज़्यादा जो है वो बेरा रवी या बेहयाई जो है इसका कल्चर बहुत ज़्यादा प्रमोट हो रहा है। और किसी भी कौम का असासा उसकी नस्ल होती है, उसके बच्चे होते हैं, जवान खून होता है। और ये बड़ी अलार्मिंग पोजीशन है कि पाकिस्तान में बच्चे या बच्चियां जो हैं वो तरबियत की कमी है और अदम बर्दाश्त है और लूज टॉक करना एक आम कल्चर बन गया है। तो चीज़ें बेहयाई की तरफ जा रही हैं। तो आज हम इसमें ग्रुप डिस्कशन में चीज़ें रखेंगे और हम बच्चों से व्यू लेंगे कि आपके ख्याल में किन चीज़ों पे जो है अमल हो तो ये चीज़ें ठीक हो सकती है। तो मैं सबसे पहले जो है वो बेटा आपको कहूँगा कि आप अपने ख्यालात का इजहार करें, हाथ खोल के करें। मेरी नज़र में टोटल 3 ऐसे पॉइंट है जिनकी वजह से मामला ख़राब हैं, लेकिन अगर उन पर गौर किया जाए तो एक पॉइंट होगा जो अगर वो एक पॉइंट ठीक हो जाए तो बाकी 2 पॉइंट भी ठीक हो जाएंगे। पेरेंटिंग, पेरेंट्स अपने बच्चों पर अच्छा ध्यान दें। दूसरा सोशल मीडिया, जो सोशल मीडिया इस वक्त सोर्स बन चुका है ऐसी चीज़ों का, आपको सोशल मीडिया पे हर किस्म की चीज़ मिल जाती है। और तीसरी, दीन से दूरी। ये 3 पॉइंट है। लेकिन मैं समझता हूँ अगर एक पेरेंटिंग अच्छी हो जाए, पेरेंट्स अपने बच्चों पे अच्छे से उनसे मिलें, अच्छा सलूक करें, उनसे हर बात शेयर करें, उनसे हर बात शेयर करवाएं, उनके साथ फ्रैंक हो, वो उनका सोशल मीडिया भी कंट्रोल कर सकते हैं, वो उनको दीन की तरफ भी ला सकते हैं। क्योंकि बच्चा स्कूल जाने से पहले अपने घर में सब कुछ सीखता है, फिर स्कूल जाता है, फिर स्कूल जाने के साथ बाद में कॉलेज से यूनिवर्सिटी फील्ड में, इन सब के साथ साथ वो घर में ज़रूर जाता है, अपने पेरेंट्स का बच्चा ही होता है वो। भाई वो जो मर्ज़ी हो जाए, हम ला के स्टूडेंट कल को हम एडवोकेट हो जाएं, जज हो जाएं, हम अपने पेरेंट्स के बच्चे ही रहेंगे। जो हमारे पेरेंट्स कहेंगे हम वो सुनेंगे ही सुनेंगे। तो मैं समझता हूँ कि पेरेंटिंग एक ये पॉइंट इस ठीक हो जाए, पेरेंट्स अपने बच्चों पे गौर करने लग जाएं, उनके साथ उसने सलूक रखे, उनके साथ फ्रैंक हो, उनसे बात शेयर करवाएं, उनसे पूछें कि उनके क्या मामला चल रहे हैं, वो कैसा कर रहे हैं, पढ़ाई कैसी हो रही है, कैसे दोस्त हैं, किस दोस्त है, कहाँ जा रहे हैं, ऐसी चीज़ की इन्फॉर्मेशन अपने पास रखें तो सब कुछ ठीक हो सकता है। जी बहुत शुक्रिया बेटे, आपने जो है वो पॉइंट जो जिन पॉइंट्स की तरफ हाईलाइट किया है, जिस पे वालिदैन की तरबियत की बात हुई है और एजुकेशन की बात हुई है, दीन की तरफ आने के रुझान की बात हुई है, मैं समझता हूँ ये बड़े अच्छे पॉइंट्स आपने हाईलाइट किए हैं। जी बेटा आपका क्या नाम है? जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम ताज शहजाद है और मैं LLC का स्टूडेंट हूँ। जब हम आज कोयला छोड़ा जा रहे थे, हमने एक जैसे सर ने बताया कि हमने एक एक्टिविटी जनरेट की जिससे हमारा कॉन्फिडेंस इन्हांस हो सके। बात ये हो रही है कि जो माशरे में बेहयाई बढ़ती जा रही है उसको कैसे रोका जाए, क्यों कौन से इकदाम किए जाए उनको रोकने के लिए। जैसे तो भाई ने बात की कि पेरेंटिंग एक बहुत बड़ा इशू है कि पेरेंटिंग नहीं सही तरीके से हो रही। हम अपने बच्चों को जब वो रोते हैं या तंग करते हैं 1-2 साल के, उनको चुप कराने के बजाय उनके हाथ में मोबाइल दे देते हैं, उनको कार्टून दिखाते हैं, जिससे उनको एक 5 साल के बच्चे से ज़्यादा 1 साल के बच्चे को मोबाइल चलाना आता है। इसी तरह जब वो ये चीज़ें शुरू होती हैं, पेरेंटिंग सही तरीके से नहीं हो पाती और जो सोशल मीडिया को हम इस आसानी से उनके हाथ में पकड़ा देते हैं, जिससे वो नई नई चीज़ें एक्सप्लोर करते हैं, जिससे वो दूसरी वेबसाइट्स पे जाते हैं। उसके बाद हम सब जानते हैं कि घर इंसान का सबसे पहला स्कूल है जहाँ से वो सीखता है। अगर हम वहाँ से ही उसके हाथ में ऐसी कुछ चीज़ दे देंगे कि जिससे उसकी आगे आने वाला फ्यूचर उसके लिए कुछ खतरनाक हो सकता है, सबके लिए नहीं होता, हो जाता है, लेकिन ज़्यादातर के लिए खतरनाक हो सकता है। लेकिन हम उनके हाथ में मोबाइल पकड़ा देते हैं और उनको कहते हैं भाई देखो, हम लोग चुप नहीं करवा सकते। अब मसला ये है कि सोशल मीडिया एक ऐसी चीज़ है जिसका मिसयूज़ भी है और इसके पॉजिटिव पॉइंट भी बहुत है। आजकल लोग इससे पैसा कमा रहे हैं, लेकिन मुख्तलिफ ऐसी वेबसाइट्स पे एक्सेस भी कर सकते हैं जो नामुनासिब है। हमें इनको रोकने के लिए हुकूमत को चाहिए कि ऐसे इक़दाम करे कि जिससे ये फहाशी को रोका जा सके। जी शुक्रिया अहमद ने भी माशाल्लाह बड़ी हेल्दी गुफ्तगू की है और मुझे अच्छा लगा है, खुशी हुई है कि माशाल्लाह
ہمارے بچے جو ہیں اگرچہ ہم سوشل میڈیا کے نقصانات کی بات کر رہے ہیں اور نئی نسل جو ہے ہم نے انہی کو فوکس کیا ہے کہ وہ مسائل ہیں ان میں اور بڑے پریشان ہیں، الارمنگ پوزیشن ہے، لیکن یہ بھی خوش قسمتی ہے کہ یہ ٹین ایج بچے ہی ہیں جو اب بات کر رہے تھے اور اتنی میچور گفتگو کر رہے تھے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک اچھا حوصلہ افزا اسٹیپ ہے اور اس چیز کو اور زیادہ پروموٹ ہونا چاہیے۔ اب میں بات کو آگے بڑھاتا ہوں تو ہماری گروپ ڈسکشن میں ایک اور بچہ ہے ہمارا لاہور لا کالج کا پارٹ 1 کا اسٹوڈنٹ ہے، تو میں اس کو کہوں گا کہ اپنا نام بتائے اور اس پوائنٹ پہ علی حیدر کہ جو ہے وہ سوشل میڈیا جو ہے یا بچے جو ہیں نئی نسل جو ہے بے حیائی یا بے راہ روی کی طرف کیوں جا رہی ہے، آپ کے خیال میں کیا اس کا حل ہے، تو آپ بتائیں۔ میں بھائیوں کی بات پہ ایگری کرتا ہوں کہ جو پینٹنگ ہے وہ سب سے پہلے ہے، اس کے بعد سوشل میڈیا آتا ہے، ٹھیک ہے، اس کے بعد آتا ہے جو ہے نا دین سے دور، بہت زیادہ ہم دور ہو گئے ہیں، ٹھیک ہے۔ بچوں کو ہم پہلے وقتوں میں تھے تو بچوں کو نا پہلے مدرسے میں ڈالتے تھے، مدرسے میں ڈالتے بچوں بیسک ان کو جو ہے نا سیڑھی وہ پہلے ہوتی تھی کہ بچوں کو مدرسے میں ڈالنا، وہ پارہ پڑھتے تھے، ان کو دین کی باتیں سکھائی جاتی تھی، لیکن آج کل وہ ہوتا ہے کہ بچوں کو یہ ٹرینڈ بن چکا ہے کہ مدرسے میں ڈالنے والے بچوں کو سمجھا حقیقی سمجھا جاتا ہے، ان کو سمجھا جاتا ہے کہ یہ پتہ نہیں یہ کون ہے، یہ کون سی قوم ہے، لیکن اس جو ہے نا یہی بہت بڑا مسئلہ ہے کہ اگر ہم اپنے دین کو پروموٹ کریں، ٹھیک ہے سوشل میڈیا کا استعمال غلط بھی ہیں اچھے بھی ہیں، پینٹنگ بھی ہے، لیکن جو دین ہے نا وہ ہم سب سے جو ہے نا وہ ہے بہتر ہے حل کہ اس کو ہم پروموٹ کریں اور اپنے جو ہے دین کو جو ہے جتنا ہم ملائیں گے، یہ کیونکہ ہمارے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی ہے کہ بے شک نماز جو ہے سب سے بہترین حال اس کا، بے شک نماز روکتی ہے بے حیائی اور برے کاموں سے، ٹھیک ہے، وہ ہمیں 5 ٹائم نماز پڑھنی چاہیے، اس سے ہم بہت سے جو ہے نا برے کاموں سے بچ سکتے ہیں، مثال کے طور پر جیسے صبح ہم فجر کی نماز پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، ہم اگر 5 ٹائم نماز پڑھتے ہیں تو ہم نے ظہر کی نماز پڑھنی ہوتی ہے، ہمیں یہ ذہن میں ہوتا ہے یار اگر کوئی برا کام کرنے لگتا ہے تو ذہن میں آتا ہے کہ یار ہم نے نماز پڑھنی، کیا منہ لے کے جائیں گے اللہ پاک کے پاس، تو اس لیے بھائیوں کی بات پہ آگے کرتے ہوئے میرا بھی یہ پوائنٹ ہے کہ ہم دین سے جو دور ہو گئے ہیں نا، کائنڈلی اپنے بچوں کو بیسک جو ہے پہلے مدرسے میں ڈالا جائے، بچوں کو دین سکھایا جائے، اس کے بعد جو ہے نا دوسری دنیاوی جو ہے معاملات اس کو ڈیل کیا جائے۔ شکریہ جی ماشاءاللہ، بچوں نے بہت اچھی گروپ سیشن کی ہے اور بچوں کے جو میچورٹی لیول جو ہے یا بچوں کی اپروچ جو ہے ریئلی اپریشیٹڈ ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ رجحان جو ہے وہ اور زیادہ پروان چڑھنا چاہیے اور اس ڈبیٹ کو پبلکلی عام کرنا چاہیے تاکہ جن بچوں کی بابت ہم پریشان ہیں وہی اس ڈبیٹ میں شامل ہو جائیں اور اس کا حصہ بن کے جو ہے وہ اس جو ہے وہ سوشل میڈیا یا جو معاشرتی بے راہ روی ہے یا بے حیائی ہے اس سے بچیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کے ٹاپکس پہ جو ہے ڈسکشن ہونا بہت ضروری ہے، اور بچوں نے بڑی اچھے پوائنٹس جو ہیں وہ پوائنٹ آؤٹ کیے ہیں، جیسے والدین سب سے بڑی جو درسگاہ ہوتی ہے بچے کی ماں ہوتی ہے، والدین تربیت اچھی کریں، بچوں کو فوکس کریں، مائیں جو ہیں ہم آج کی ماں میں سیدہ فاطمہ الزہرا کے اوصاف دیکھتے ہیں، آج کی ماں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ والے اوصاف کی ماں نہیں ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ جو ہماری مائیں تھیں، جو ہماری انبیاء کی بیویاں بیٹیاں بہنیں تھیں، یا ہمارے جو ہے وہ جو اسلامک ہسٹری ہے، جو تربیت ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ایک مسلمان ٹریو مسلم کی یا اسلام کی تعلیمات ہے وہ ایک ماں میں یہ خوبیاں ہونی چاہیے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ بچے میں کانفیڈنس دیں، بچہ جب معاشرے میں جائے تو وہ بچہ معاشرے کی یہ جو یلغار ہے نا بے راہ روی کی یا بے حیائی کی، اس سے اس کی جو ہے ٹانگیں جو ہیں ڈگمگائیں نہ، بلکہ وہ اسٹرانگ ہو کہ مجھے میرے ماں باپ نے کانفیڈنس دیا ہے، تربیت دی ہے، اور یہ جو مشین جب اس کے ہاتھ میں آئے تو وہ اس کو مس یوز کرنے سے پہلے 1000 دفعہ سوچے، اور اگر وہ اپنے دوستوں کی کمپنی میں یہ چیز ہو بھی وہ ان کو سمجھانے کا باعث بنے گا، بلکہ وہ مس یوز کرنے کا باعث نہیں بنے گا۔ اور پھر جو ہے اس جو موبائل ہے، سوشل میڈیا ہے، اس کے استعمال کے نیگیٹو یوز کی بجائے پازیٹیو یوز کی طرف آیا جائے، معاملات کو جذباتی ڈیل کرنے کی بجائے لاجک کی طرف آیا جائے، دلیل کی طرف آیا جائے، نالج کی طرف آیا جائے، اور جذبات پہ قابو ڈالنا جو ہے اس کی پریکٹس کی جائے۔ تو میں سمجھتا ہوں اس سے جو ہے یہ معاشرتی یلغار جو ہے سوشل میڈیا کے ذریعے جس نے اقدار خراب کر دی ہیں، اخلاق خراب کر دی ہیں، تمیز خراب کر دی ہے، ان سے بچا جا سکتا ہے۔ اور آج ہماری گفتگو ہے اتنی ہے، انشاءاللہ نئی گفتگو کے ساتھ، نئے ٹاپک کے ساتھ، نئے پینل کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اجازت دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔